आला हजरत अजीम उल-मर्तबत इसी की तर्जुमानी करते हुए लिखते हैं, यही बोले सिदरा वाले, वो सिदरतुल मुंतहा, यही बोले सिदरा वाले कि चमने जहां के थाले सभी मैंने छान डाले, पर तेरे पाया का न पाया, तुझे यक ने यक बनाया। वो कवारी पाक मरियम, वो नफख्तु फीही का आदम है अजब निशान आजम, मगर आमिना का जाया वही सबसे अफजल आया। हुजूर से बढ़कर कोई अफजल नहीं है। वो जिब्रील अमीन भी यही अकीदा सुन्नियों को देकर आसमान से आकर अकीदा दे गए। अरे किसी को रसूल से अफजल मत समझना, दिल में यकीन कर लो कि तुम्हें वो जो 1,24,000 पैगंबरों के पास वो जिब्रील अमीन आने वाला फरिश्ता, वो तुम्हें सबक देकर जा रहा है कि वो उस फरिश्ते ने भी पूरी कायनात में रसूल से अफजल कोई रसूल नहीं देखा। ये क्या है? दिल से नबी की ताजीम है। और जुबान से नबी की ताजीम कैसे होगी? कहते फयकून बिस्सनाई अलैहि बिमा हुआ अहलु, जिस शान के रसूल लायक हैं उस शान को अपनी जुबान से बयान करना, यह नबी की ताजीम है। कुरान से पूछते हैं तू ही बता रसूल की शान तूने क्या बयान की है? तो कुरान ने कहा अरे क्या समझते हो, कुरान मजीद के बेशुमार आयतें ऐसी हैं जहां रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अजमत और शान का प्रचार है। हत्ता के लोगों ने लाख कोशिशें की कि रसूल को अल्लाह से जुदा करके रख दो, रसूल को एक गांव का चौधरी का दर्जा देकर इसको घटा दो, मगर आला हजरत ने फरमाया अरे तू घटाए से किसी के न घटा है न घटे, जबकि तुझे बढ़ाए अल्लाह ताला तेरा। जिसको खुदा बढ़ा रहा हो उसको कोई इंसान दुनिया का उठकर कैसे घटा सकता है? अल्लाह ताला ने कुरान में अपनी जात के लिए, कुरान के लिए जो लफ्ज इस्तेमाल किए वही अल्फाज अल्लाह ने अपने महबूब के लिए इस्तेमाल फरमाए हैं। मिसाल के तौर पर चंद पेश करता हूं। इरशाद फरमाया अल्लाहु नूरुस समावाति वल अर्द, अपनी जात को नूर कहा और कुरान के लिए बोला वत्तबउन नूरल्लज़ी उनज़िला मअ, और सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए फरमाया क़द जाअकुम मिनल्लाहि नूर व किताबुम मुबीन। अपनी जात को कहा अजीज, इन्नहु वहुवल इन्नल्लाह लक़विय्युन अजीज, अल्लाह कवी भी है अजीज भी है। कुरान को कहा व इन्नहु लकिताबुन अजीज, और अपने महबूब को फरमाया लक़द जाअकुम रसूलुम मिन अनफुसिकुम अजीज। अपनी जात को करीम कहा या अय्युहल इंसान मा गर्रका बिरब्बिकल करीम। कुरान को फरमाया इन्नहु लकुरआनुन करीम, और अपने महबूब के बारे में फरमाया व इन्नहु लक़ौलु रसूलिन करीम। अपनी महबूब, अपनी जात को रब्बे जुल जलाल जल्ला जलालहू व अम्मा नवालहू ने अपनी जात के लिए जो अल्फाज इस्तेमाल किए थे वही अल्फाज अल्लाह ने अपने महबूब करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए इस्तेमाल किए और कुरान के लिए भी इस्तेमाल किए, और अपने महबूब को अपनी जात के साथ मिलाकर रखा। मोहब्बत की बारी आई, फरमाया अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाते हैं रसूल की मोहब्बत अल्लाह की मोहब्बत है, रसूल की रजा में अल्लाह की रजा है। फल्लाहु व रसूलुहु अहक्कु अन युरदू, और फरमाया इन्नल्लज़ीना युहाद्दून अल्लाह व रसूला, जो अल्लाह और उसके रसूल से दुश्मनी करते हैं, वमन युशाक़िक़िल्लाह व रसूला व अन्नहु मन युशाक़ वमन यासिल्लाह व रसूला। और इसी तरह फरमाया यसअलूनका अनिल अनफाल कुलिल अनफालु लिल्लाहि व रसूल वमन युतिइर रसूला फ़क़द अता अल्लाह। इन तमाम आयतों में जहां अल्लाह का जिक्र है वहीं रसूल का जिक्र है। सुन्नियों को लोगों ने कहा अरे तुम नबी की शान इतनी बयान करते हो कि नबी को उठाकर रब से मिला देते हो। मैंने कहा रब से हम नहीं मिलाते, रब खुद अपने रसूल को अपने साथ मिला रहा है। पहले कुरान तो पढ़, तुझे तो कुरान पढ़ना नहीं आता। कुरान पढ़ने के लिए और कुरान को समझने के लिए भी इमाम अहमद रजा का जहन चाहिए, इमाम अहमद रजा की सोच चाहिए जो तुझे कुरान समझाए कि अल्लाह ने कुरान में क्या लिखा है और जिक्र क्या फरमाया है। इसी तरह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ताजीम जवारे, अपने आज़ा के जरिए रसूल की ताजीम करना, ये भी सहाबा कराम के अंदर मौजूद था। हजरत
حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ، امام بخاری اور مسلم کی شرائط پر حدیثیں مستدرک میں جمع ہے، اس میں یہ حدیث شامل ہے۔ امام حاکم نے اس حدیث کو لکھا، حضرت عبداللہ بن عباس سرکار کے گھر میں تشریف لائے اور رات کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب بیدار ہوئے، عبداللہ بن عباس بھی اٹھے، وضو کیا، سرکار نے بھی وضو فرمایا، انہوں نے بھی وضو کیا۔ اب خود حدیث کو بیان کرتے ہیں کہ جب سرکار نماز پڑھنے لگے تہجد کی تو سرکار نے مجھے اپنے برابر کھڑا کر لیا، یوں سرکار نے نماز شروع کی تو کہتے ہیں میں پیچھے ہو گیا، سرکار نے پھر مجھے نماز کے دوران ہی اپنے برابر کھڑا کیا، فرماتے میں پھر پیچھے۔ بعد میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا، عبداللہ جب میں نے تجھے اپنے برابر کھڑا کیا تھا تو پیچھے کیوں ہو گئے؟ عرض کرتے ہیں ما کان ینبغی لأحد ان یقیم او یصلی حذاءک وانت رسول اللہ او کما قال، کہتے ہیں یا رسول اللہ یہ کسی کی جرت ہو سکتی ہے کہ آپ کو اللہ کا رسول بھی مانے اور پھر آپ کے برابر کھڑا ہو جائے؟ لوگوں نے آج عقیدہ بنا لیا نبی تو ہماری طرح ہے، ہماری مثل ہے۔ ارے صحابہ کا عقیدہ یہ تھا کہ جو دل سے اللہ کے نبی کو رسول مانے گا وہ حضور کو اپنے برابر کبھی نہیں جانے گا۔ ارے خدا کے نور کو خود سا بشر مانا تو کیا مانا، انہیں پھر خاک مانا، خاک اگر مانا تو کیا مانا۔ ارے شفیعو حاکمو مختار مان ان کو دنیا میں، قیامت میں یہ سب کچھ دیکھ کر مانا تو کیا مانا۔ ارے وہ جانے خبر ہیں اور ہر خبر ہے ان سے وابستہ، ارے وہ بے خبر انہیں بے خبر جانا تو کیا جانا۔ ہمیں تو خدا کا ایڈریس بھی رسول اللہ کے دربار سے ملا ہے، اگر حضور نہ آتے خدا کی قسم ہم تو خدا کو بھی نہ جانتے خدا کہاں ہے اور کہاں رہتا ہے۔ یہی عقیدہ مجدد الافسانی نے بیان کیا، فرمایا ہم اس رسول کو مانتے ہیں جس رسول نے ہمیں خدا کا ایڈریس دیا ہے، اور اگر یہ اللہ ہمارے رسول کا خدا نہیں ہے تو ہم اس کو خدا ماننے کے لیے بھی تیار نہیں ہیں۔ یہ ہے تعظیم رسول، یہ ہے محبت رسول جو صحابہ سے ہمیں ملتی ہے، اور یہ عقیدہ اللہ نے قرآن کے اندر بھی بیان فرما دیا، اور رب ذوالجلال نے جو قرآن میں تعظیم مصطفیٰ کو لازم کیا ہے۔ امام ابن تیمیہ الصارم المسلول میں لکھتے ہیں ان اللہ فرض علینا تعظیم رسولہ وتوقیرہ وذالک یوجب صون عرضہ بکل طریق۔ وہ کہتے ہیں اللہ نے اپنے نبی کی تعظیم مسلمانوں پر فرض کی ہے، اب مسلمانوں پر یہ لازم ہے کہ وہ ہر طریقے سے اپنے نبی کی عزت کی حفاظت کرے، چاہے کوئی ڈنمارک یا ناروے کے کوئی بندر مصطفیٰ کریم آقا کے آپ کی ذات کے متعلق کوئی جملہ نکالتے ہیں تو ان کو بھی لگام دینا یہ مسلمانوں کی ذمہ داری ہے۔ اور اگر کوئی پاکستان میں رہنے والا کوئی اپنے آپ کو مسلم کہلانے والا رسول کی شان میں کوئی بات کرتا ہے، حضور کی شان کے اندر بے ادبی کرتا ہے، اس کی زبان کو بند کرنا یہ بھی سنیوں کی ذمہ داری ہے۔ اللہ نے لازم کیا ہے نبی کی عزت کی حفاظت، نبی کی تعظیم کی حفاظت، اب یہ ہمارا فرض ہے۔ اگرچہ اس رسول کی ذات تو ہمیشہ بلند ہوتی جا رہی ہے، ہمارے کرنے سے رسول کو کوئی فرق نہیں، ہم نے تو اپنا ایمان بچانا ہے، رسول کی شان تو بلند ہو ہی رہی ہے۔ اعلیٰ حضرت عظیم المرتبت نے فرمایا یا رسول اللہ مٹ گئے مٹتے ہیں مٹ جائیں گے آدھا تیرے، پر نہ مٹا ہے نہ مٹے گا کبھی چرچا تیرا۔ وہ چرچا تو ہوتا رہے گا مگر ہم اپنے ایمانوں کو بچانے کے لیے اپنے رسول کی عزت کی حفاظت کریں۔ اللہ تعالی عمل کی توفیق دے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ۔